कोई लम्हा मोहब्बत का लास्ट एपिसोड। अगली सुबह हमने मिशन डबल एम की तैयारी शुरू कर दी। मेरे पास 2 हैंडसेट थे, एक सिम भी स्पेयर थी। यह सिम जहांगीर भाई की दोस्त की थी जो उन्होंने भाई को दी थी। फिर पाकिस्तान से शादी के बाद जाते हुए भाई ने यह सिम मुझे दे दी, जो अब तक यूं ही बेमुसरफ पड़ी थी, और अब मैंने वही सिम मोबाइल में लगा दी। ये नंबर किसी के पास नहीं था। शानसे ने अपनी दोस्त के साथ मिलकर बहुत सारे विशिंग कार्ड्स बनाए थे और इन पर मुख्तलिफ अशार और नज़में भी लिखवा ली थी, और अब हम तैयार थे मिशन को शुरू करने के लिए। अगले सुबह जब मामू जॉगिंग के लिए निकल रहे थे, इन्हें गेट पर एक कार्ड और फूल पड़ा हुआ मिला। वो ठटके फिर झुके। हैप्पी मॉर्निंग का है कि सब्ज रंग का कार्ड उठाकर उलट पलट कर देखा, कहीं कोई नाम पता नहीं था। फिर दोस्त इधर आओ, उन्होंने माली को आवाज़ दी जो फूलों को पानी दे रहा था। वो फ़ौरन दौड़ाया, जी साहब, ये कार्ड और फूल यहाँ किसने रखे हैं? इनके इस्तफसार पर माली ने लाइल्मी का इजहार किया। मैंने तो जी अभी आपके हाथ में ही देखे हैं जी, वो मासूमियत से बोला। अच्छा, वो ज़रा रुके, ठीक है, ये अंदर जाकर रख दो। कार्ड और फूल इसे थमाते हुए वो बाहर निकल गए। मैं जो गेट पर हो रही सारी कार्रवाई अपनी बालकनी में खड़ा देख रहा था, फ़ौरन नीचे उतरा और लॉन्च में फिरदौस के सर पर पहुंच गया, जो कार्ड और फूल मेज़ पर रख रहा था। उन्हें शक तो नहीं हुआ? बिल्कुल नहीं अब्बास भाई, मैंने ऐसी ज़बरदस्त अदाकारी की कि उन्हें मुझ पर ज़रा भी शक न हो सका, वो बड़े फ़ख्र से बोला। मैंने तिरछी नज़रों से उसे देखा। गुड, आइंदा भी ऐसी ही अदाकारी करना, क्योंकि ये तुम्हारे लिए मुश्किल काम नहीं, मैंने तंज किया जो कि इसे समझ ना सका। बेफिक्र रहें साहब, वो तो मैं रहूँगा, और अगर तुमने भांडा फोड़ दिया ना तो तुम्हारी होने वाली जोजा नसरीन को तुम्हारे सारे मोबाइल अफेयर्स की खबर कर दूँगा। मैंने धमकाने वाले लहजे में खबरदार किया तो वो अपने कानों को हाथ लगाने लगा। तौबा करे जी, मेरी क्या मचाल जो ऐसा कुछ करूं? मैं कोई पागल थोड़ी हूं। अच्छी बात है, मैं सर हिलाकर और चीज़ें उठाए मामू की स्टडी में रखाया। नेक्स्ट सीन। नाश्ता करके मैं लॉन में आया तो शान से चली आई। हाय अब्बास, क्या बना, कैसा रहा? हाल अहवाल पूछने के बजाय वो बेसब्री से बोली। एकदम परफेक्ट, तुम अपनी सुनाओ। बेफिक्र रहो, वहाँ भी काम हो गया। वो हंसी थी और मुझे अपना कारनामा सुनाने लगी। मैं नर्म निगाहों से धूप में दमकता इसका शादाब चेहरा देखने लगा। मेरी महवियत इसकी आवाज़ से टूटी जो जाने को मुड़ रही थी। बाय, चलती हूँ, कहीं पॉइंट न मिस हो जाए। हाथ हिलाकर वो तेज़ी से गेट की तरफ जाने लगी थी। क्यों, तुम्हारी गाड़ी को क्या हुआ? मैंने पीछे से चीख कर पूछा था। सर्विस के लिए दी है, ख़राब है, बाय। वो भी गेट क्रॉस करते जवाबन चीखी और फिर मेरी निगाहों से ओझल हो गई। मैं भी अंदर की तरफ बढ़ गया। बात का सारा वक्त मैंने नानों के साथ इनके कामों में हेल्प करते गुजारा था। अलबत्ता जब 11 बजे नानों अपने कमरे में चली गई तो मैं टीवी खोलकर बैठ गया। मोबाइल निकालकर मैंने नीलो खाला का नंबर निकाला, फिर एक अच्छा म्यूज़िक चैनल लगाया। इस वक्त बहुत अच्छा गाना आ रहा था। मैंने इत्मीनान से इनका लैंडलाइन नंबर डायल किया। 1 2 3, चौथी बेल पर फ़ोन उठाया गया था। हेलो, इनकी सुरीली आवाज़ एयरपीस से उभरी थी। मैंने जल्दी से मोबाइल टीवी के करीब कर दिया। जुनैद जमशेद कह रहा था, कह दो जो भी मन में आए। वहाँ से वो हेलो हेलो कर रही थी, फिर खामोशी छा गई। मैंने मोबाइल स्क्रीन को देखा, वो अभी तक लाइन पर थी, और फिर कुछ देर बाद लाइन डिस्कनेक्ट कर दी गई। मेरा मकसद पूरा हो गया था, सो मैं सोफ़े पर इत्मीनान से बैठकर गाना एंजॉय करने लगा। शाम को मेरी शानसे से मुलाकात हुई। वो नानों के लिए हलीम लाई थी जो खाला ने पका कर भेजी थी। मैं शोर मचाता हुआ किचन में चला आया। चलो शान से। कहाँ? उसने हैरत से मेरी तरफ देखा। मैं इसकी हैरत को खातिर में ना लाते हुए साबका लहजे में बोला, तुम चलो तो बताता हूँ। जाऊँ कहाँ, बताओ तो सही। वो जिद हो गई। मैंने अफसोस से इसे देखा। घर से भागने को नहीं कह रहा, ज़रूरी बात करनी है तुमसे। नानों के सामने ऐसी बात पर इसका मुँह सुर्ख हो गया। वो खा जाने वाली नज़रों से मुझे देखने लगी। अब्बास, क्या जल्दी मचाई हुई है, बच्चे को सांस तो लेने दो। नानों ने खफगी से मुझे टोका, फिर शांति से बोली, नीलो को कहो कि मेरी तरफ चक्कर लगाए, वो तो मेरे लिए ईद का चांद हो गई है। फिक्र मत करें दादो, मैं आपका गिला मनोअन पहुंचा दूंगी। शानसे ने इन्हें तसल्ली दी। मैं बड़े सब्र से इन खवातीन की गुफ्तगू सुन रहा था। खातून, अगर आप अपनी बात कर चुकी हों तो चलें। बिला आखिर मेरे सब्र का पैमाना लबरेज हो गया। मैं चबा चबा कर बोला था। वो मेरे तेवर देख कर उठ गई। बाहर लॉन में आकर वो बेनियाजी से बोली, जी फूटो, अब क्या बात है? अदब से, मैंने फ़ौरन टोका, फिर इसे मिशन के नए हिस्से के बारे में आगाह करने लगा। वाकई अगर जल्द मतलूबा नताइज चाहते हैं तो आइडिया तुम्हारा अच्छा है, इसने सोचते हुए तायद की, फिर चौंकी।
ये विशी और मीना कहाँ हैं? दोनों की किसी फ्रेंड के घर गैदरिंग है, वहीं गई हैं। मैं चेयर पर इत्मीनान से पाँव पसार कर बैठ गया। वो भी मेरी तकलीद में बैठ गई। फिर इधर उधर की बातों के दौरान मैं वक्तन फ़वक्तन इस पर भी नरम गर्म निगाह डालता। अपनी धुन में मगन ऐसा कुछ महसूस ही ना हो रहा था। वाकई वो पागल थी। मैं सर झटक कर रह गया था। नेक्स्ट सीन। मामू को अगले दिन फिर फूल और कार्ड पड़े मिले थे। फिर दोस्त ने हस्ब हिदायत लाइलमी का इजहार कर दिया। इस दिन भी मामू इग्नोर कर गए, मगर जब इन्हें मुसलसल फूल और कार्ड मिलते रहे तो वो चौंक गए। इस दिन भी वो हल्के नीले कार्ड को खोल रहे थे और आज पहली दफ़ा कार्ड पर खूबसूरत हैंडराइटिंग में शेर लिखा हुआ था, जो बात कह नहीं सकता उसे मैं फ़र्ज़ करता हूँ। चलो मैं फ़र्ज़ करता हूँ मुझे तुमसे मोहब्बत है। फ्रॉम सोलमेट। नीचे जली हुई हर्फ में लिखा ये नाम इन्हें उलझा गया था। उन्होंने चंद लम्हे सोचा, फिर कार्ड और फूल माली को थमाकर जॉगिंग के लिए चले गए। मैं जो रोज़ाना की तरह ये सारा मंजर बालकनी से देख रहा था, कमरे में जाकर लंबी तान कर सो गया। 11 बजे हस्बे मामूल मैंने नीली खाला को फ़ोन मिलाया और ए मेरे दिल के चैन, चैन आए मेरे दिल को दुआ कीजिए सुना कर सोचने लगा कि हफ्ते से ज़्यादा तो हो गया ये सारा सिलसिला शुरू किए। अब तो इन पत्थरों में झोंक पड़नी चाहिए। शांसी ने भी मुलाकात होने पर बताया था कि खाला ने शिकायत की है डम्प कॉल्स पर किसी के तंग करने की। आह अब्बास, तो भी किन चक्रों में पड़ गया है। मैं ठंडी आह भर कर रह गया। नेक्स्ट सीन। इस वक्त मैं कंप्यूटर से नीली खाला को सीक्रेट एडमायरर के नाम से मेल कर रहा था। शान से मेरे सर पर खड़ी हिदायत दे रही थी। धांसू किस्म की मेल होनी चाहिए जिसे पढ़कर खाला जल्दी से पढ़ जाए। मसलन ये लिखूं कि जाने मन तुम्हारे बगैर मैं अधूरा हूँ, मेरे फेफड़े जवाब दे गए हैं तुझे पुकारते पुकारते, दिमाग का खलल बढ़ गया है, फराक की रातें नागिन की तरह डसती हैं और मुझे एंटी फराक टीके लगवाने पड़ रहे हैं। मैंने इसका मजाक उड़ाया, वो बुरा मान गई। मैंने अब ऐसी फजूल बातें लिखने को नहीं कहा है, कोई खूबसूरत रोमांटिक सी बात लिखो। इसकी बात पर मैंने आंखें फाड़ कर इसे देखा। रोमांटिक? तुम्हें पता है रोमांटिक बातें किसे कहते हैं? होना बड़ी आई रोमांटिक। मैं बड़बड़ा कर रह गया। तुम्हें क्या हो गया है? मेरे जले कटे लहजे पर वो हैरान रह गई। कुछ नहीं। मैं मुंह फुलाकर कीबोर्ड पर उंगलियां चलाने लगा। यहाँ तो चिराग तले अंधेरा था। मैं दूसरे लोगों के दिलों को मिलाने की कोशिश कर रहा था और ख़ुद किसी को एहसास ही दिलाने में नाकाम था। फॉर माई सोल मेट नीलोफर, तू संदल का पेड़ है, मैं खुशबू का चाहने वाला, मैं एक बेअक्स परिंदा, मेरा सफ़र अनजाना। मेरे चेहरे पे लिखा है एक उजाला ख्वाबों जैसा, तुझको पढ़ूँ तो मुझ पे बरसे रंग गुलाबों जैसा, तेरे जिस्म की महकी मिट्टी से लिपटूँ बीच समंदर, धूप को ओढ़ूँ और सो जाऊँ, पहले पहले फूल बनूँ फिर पत्थर हो जाऊँ। खट खट कीबोर्ड पर उंगलियां चलाते हुए मैं लिख रहा था। नज़म मुकम्मल होने के बाद मैंने शांसे को देखा। कैसी लगी? अच्छी है, बहुत खूबसूरत, इसने दिल से दाद दी। मैं गर्दन अकड़ाए सेंड करने लगा, मगर इसका बाकी जुमला सुनकर मेरा दिमाग भग से उड़ गया। वैसे इसका मतलब क्या है? हाय तेरा क्या बनेगा ये दिल। मैं बेचारगी से आह भर कर रह गया। फिर से देखा जो मुंतज़िर नज़रों से मुझे देख रही थी। तुम बस शीला की जवानी और मुन्नी बदनाम हुई टाइप की चीज़ें सुना करो, ये बाज़ौक़ शायरी तुम्हारे बस का काम नहीं है। मैंने बड़े मीठे लहजे में तंज किया, मगर उधर हुनूस असर ना था। उल्टा वो जोश से बताने लगी। तुम ठीक कह रहे हो अब्बास, रियली ये शायरी तो मेरे सर के ऊपर से गुजर जाती है। मैट्रिक तक बड़ी मुश्किल से पढ़ी थी। तुम्हें पता है मेरे उर्दू में कितने मार्क्स आए थे? 40। है ना मज़े की बात? अपने कारनामे पर वो फ़ख्रिया मुस्कुरा रही थी। मैं से देख कर रह गया। वो मज़ीद गुलफशानियाँ कर रही थी। मैं आह पर आह भरता कंप्यूटर शट डाउन करके इसकी तरफ घूमा और इस्तफहामिया लहजे में बोला, तो अब मामू को तुम क्या गाने मेल करोगी? मादा लाडला बिगड़ गया टाइप के। मेरी बात पर इसने परेशानी से मुझे देखा, फिर मेरी मिन्नत करने लगी। हाय अब्बास, अब क्या करूँगी? वाकई मुझे तो शायरी आती ही नहीं, बस इकबाल की नज़म लब पे आती है, दुआ बन के तमन्ना मेरी यही ज़बानी आती है, और ये तो लिखने से रही। प्लीज़ हेल्प करोगी ना मेरी? इसने इस तरह मुझे देखा, मुझे इस पर तरस आ गया, कुछ अकड़ भी गया। ठीक है, मैं तुम्हें चंद अच्छी सी नज़में लिख कर दूँगा, तुम रोज़ मेल कर दिया करना। मैंने कमाल सखावत का मुजाहरा किया। थैंक यू अब्बास, आई एम रियली ग्रेटफुल टू यू, तुम बहुत अच्छे हो। वो यूँ अकीदतमंदी का इजहार कर रहे थे जिसे मैं इसे नज़में नहीं सदारत देने वाला हूँ। इसकी बेवकूफ़ी व न्यासमंदी पर मैं दिल ही दिल में मुस्कुरा दिया था। नेक्स्ट सीन। खाला ने जब रात को मेल बॉक्स चेक किया तो वो मेल पढ़कर इन्हें झटका लगा था। ये कौन है?
انہوں نے ذہن میں موجودہ ناموں کو کھنگالا مگر کوئی بھی نام کلک نہ کر سکا۔ سول میٹ کے الفاظ اور نیچے لکھے سیکرٹ ایڈمائرر انہیں الجھانے لگے تھے۔ کئی دن سے وہ اسی نام سے بکیں وصول کر رہی تھی اور آج یہ میل ہوگا کوئی فارغ شخص جسے کوئی اور کام نہیں ہوگا۔ انہوں نے سر جھٹک کر خود کو تسلی دی مگر روزانہ صبح شام آنے والی میلز ان کو اپنی رائے بدلنے پر مجبور کر گئی اور ابھی آنے والی میل انہیں مزید پریشانی میں مبتلا کر گئی تھی۔ درد، دکھ، بے کسی اور تنہائی، میرے جیون کے سارے رنگ ہیں یہ۔ ان رنگوں کو تم بدل جاؤ، آؤ اور آ کر مجھ میں ڈھل جاؤ۔ انتظار کی اذیت میں مبتلا، سیکرٹ ایڈمائرر۔ کتنی دیر سے اس میل پر نظریں جمائے وہ گہری سوچ میں تھی، جب ہی دروازہ کھول کر شانزی اندر چلی آئی تھی۔ انہوں نے میل باکس کلوز کر دیا۔ کیا ہو رہا ہے خالہ؟ پیچھے سے بازو ان کے گلے میں ڈال کر وہ لاڈ سے بولی۔ کچھ خاص نہیں، آؤ بیٹھو۔ اس کے بازو گلے سے نکال کر انہوں نے اسے اپنے پاس رکھی، کرسی پر بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ بیٹھنے کے لیے نہیں آئی ہوں، باہر عباس آیا ہوا ہے واک پر جانے کے لیے، آپ کو بھی بلا رہا ہے۔ وہ انکار کرتے ہوئے بولی۔ سوری، تم لوگ جاؤ، مجھے کچھ ضروری میلز کرنی ہے۔ انہوں نے نرمی سے انکار کر دیا۔ شانزی ان کے پیچھے پڑ گئی۔ مجھے کچھ نہیں پتا، آپ کو جانا ہے تو بس جانا ہے، چلے اٹھیے۔ وہ ان کے سر پر سوار ضدی لہجے میں بولی۔ ضد مت کرو شانزی، تم لوگ جاؤ۔ انہوں نے سرزنش کی۔ مگر خالہ، شانزی اب کہ وہ ذرا غصے سے بولی۔ وہ پاؤں پٹکتی ڈھپ ڈھپ کر کے چلی گئی۔ وہ جانتی تھیں کہ وہ ناراض ہو کر گئی ہے مگر اس وقت وہ اپنی الجھن میں تھی۔ بے وقوف، پاگل، وہ بڑبڑائیں، پھر میل باکس کھول کر اس ای میل کو دیکھنے لگی۔ آخر کون تھا جو انہیں روزانہ میل کر رہا تھا اور آج تو شاعری سے ہٹ کر لکھے گئے جملے انہیں پریشان کر گئے تھے۔ شان سے باہر آئے تو اس کا منہ پھولا ہوا تھا۔ خالہ نہیں آئیں؟ بچوں نے اس کے پیچھے دیکھا مگر خالہ کو نہ پا کر مایوسی سے سر ہلا دیا۔ کیا بنے گا عباس؟ نہ ہی خالہ آنے کو راضی ہوتی ہے اور نہ ہی عارفین انکل اپنے کھول سے نکلنے کو راضی ہیں۔ ہم کیسے ان کی ملاقاتیں کروا سکتے ہیں؟ کیسے ہمارا مشن آگے بڑھے گا؟ گیٹ سے باہر نکلتے ہوئے وہ تیز آواز میں جلے دل کے پھپولے پھوڑ رہی تھی۔ چلو ہم تم تو مل لیتے ہیں نا، میں نے اسے چھیڑنے والے انداز میں تسلی دی۔ کیا مطلب ہے تمہارا؟ وہ اچانک ہی رک گئی اور کمر پر ہاتھ رکھ کر لڑاکا انداز میں بولی۔ وہیں جو تم دل میں سوچتی ہو اور میں اظہار کر لیتا ہوں۔ میں بدستور غیر سنجیدہ تھا۔ کیا ہے بھائی، آپ لوگ رک کیوں گئے ہیں؟ دونوں ہم سے کافی آگے جا چکی تھیں۔ مڑ کر ہمیں دیکھا۔ آتے ہیں ہم، بس تمہارے عباس بھائی کے لگتا ہے اسکرو ڈھیلے ہو گئے ہیں۔ وہ مجھے گھورتی آگے چلنے لگی۔ میں اس کے پیچھے لپکا۔ تو تم اپنے پیارے ہاتھوں سے کس لو نا۔ میری بات پر اس نے بے ساختہ مجھے 2 دھموکے جھڑ دیے۔ لو، کس دیے ہیں۔ پلوشا اور زرمینہ کھلکھلانے لگی۔ میں اپنی کمر سہلاتے ہوئے دہائی دینے لگا۔ بے حس ظالم حسینہ، کچھ تو خیال کرو، اتنی سختی سے ہاتھ جھڑے ہیں، اگر کوئی پرزہ میرا ڈھیلا ہو کر گر جاتا تو؟ کل کو یوں بھی تمہیں ہی میرے پلے پڑنا ہے، پھر کہاں سے میرے اسپیئر پارٹس ڈھونڈتی پھرو گی؟ وہ بل کھا کر میری طرف مڑی۔ میں نے اس کے تیور بھانپ کر فوراً دوڑ لگا دی۔ پلوشا مینا محظوظ ہوتے ہوئے میرا مورال بلند کرنے کے لیے چیخ رہی تھیں۔ شان سے بھاگتے بھاگتے تھک گئی تو رک کر ہانپنے لگی۔ میں نے پلٹ کر اسے دیکھا، پھر شرافت سے اس کی طرف بڑھایا۔ کیوں سوچا؟ کیا ہوا؟ مصنوعی تشویش سے میں نے جھک کر پوچھا۔ عباس پلیز میرا ہاتھ پکڑو، مجھ سے تو اب کھڑا بھی نہیں ہوا جا رہا۔ وہ پھولی سانسوں کے درمیان رک رک کر بولی تھی۔ منہ لال ٹماٹر ہو رہا تھا۔ میں ہاتھ بڑھائے اس کی طرف بڑھا تھا۔ وہ ایک دم سیدھی ہوئی اور بازو جکڑ کر مجھے مکے مارنے لگی۔ ڈھیٹ، بے شرم! اور میں اس کی چالاکی پر مصنوعی بیچارگی سے اپنا بچاؤ کرتے ہوئے چیخ رہا تھا۔ نیکسٹ سین۔ نیلی خالہ اور ماموں کے لیے میل پر میل، بکے پر بکے آ رہے تھے۔ نانو بھی مشکوک ہو گئی تھی۔ دونوں بچیوں نے اچانک ہی ضد کرنی شروع کر دی تھی۔ ہمارا مشن قدم با قدم آگے بڑھ رہا تھا۔ آج میرا شانزی کے ساتھ کچھ خریداری کا پروگرام تھا۔ میں سیٹی کی دھن پر تیرے لیے ہے میرا دل میری جاں گنگناتے ہوئے ان کے گیٹ میں داخل ہوا۔ موسم صبح سے ہی بہت خوشگوار دل فریب ہو رہا تھا۔ کالے بادل آسمان پر یہاں سے وہاں اٹکلیاں کرتے پھر رہے تھے۔ سبک روح ہوا بڑے دھیمے انداز میں چل رہی تھی اور جسم و جاں کو گدگدا رہی تھی۔ میں لان میں داخل ہوا تو بے ساختہ خوشبو بھری ہوا میرے نتھنوں سے ٹکرائی۔ میں گہرا سانس بھر کے رہ گیا۔ ہوا سے درخت ہلکے ہلکے جھوم رہے تھے۔ دل ہی دل میں لان اور موسم کو سراہتے ہوئے میں لاؤنج میں داخل ہوا۔ پورے گھر پر خاموشی کا راج تھا، البتہ کچن سے اشتہا انگیز خوشبوئیں اٹھ رہی تھیں۔ میں کچن میں چلا آیا۔ ہیلو بیوٹیفل لیڈیز، بلند آواز میں کہہ کر میں نے اشتہا انگیز خوشبوؤں کو اپنے اندر اتارا تھا۔ نیلی خالہ ایپرن باندھے برنر کے آگے کھڑی کچھ تل رہی تھیں۔
میری آواز پر انہوں نے مسکراتے ہوئے مڑ کر مجھے دیکھا۔ کیا حال ہے عباس؟ میرے حال کو چھوڑیں، یہ بتائیں کیا پک رہا ہے؟ میں ان کے قریب چلا آیا۔ وہ فرینچ فرائز تل رہی تھیں۔ میں پلیٹ سے اٹھا کر کھانے لگا۔ انہوں نے مسکراتے ہوئے بتایا، فرینچ فرائز، چکن وائٹ قورمہ اور 7 دم کی کباب، کھا کر جانا۔ مینیو بتا کر انہوں نے مجھے بھی دعوت دے ڈالی۔ وائی ناٹ، شور، آپ بے فکر رہیں۔ آپ کی اتنی خلوص سے دی گئی دعوت میں بھلا ٹھکرا سکتا ہوں؟ یہ کہو کہ جہاں کھانا ہو وہاں تو تم بن بلائے بھی پائے جاتے ہو۔ شانزے کی آواز پر میں نے پلٹ کر دیکھا۔ وہ فریج میں سر گھسیرے بوتل ترتیب سے رکھ رہی تھی۔ میں جلنے والوں کی باتیں دل پر نہیں لیتا، اسے بے نیازی سے جواب دے کر میں فرینچ فرائز کھاتا رہا۔ یہ کہو کہ ڈھیٹ ہو پورے۔ وہ اپنے کام سے فارغ ہو کر فریج بند کر کے اس طرف آ گئی۔ تم جو بھی کہو، میں نے کہا نا کہ میں جلنے والوں کی باتیں دل پر نہیں لیتا۔ ادھر ہنوز اثر نہ تھا۔ یہ بتاؤ جانے کا ارادہ ہے یا نہیں؟ میرے پوچھنے پر وہ بولی، ہے، بس لنچ کر لیں پھر نکلتے ہیں۔ تم بیٹھو، میں ذرا چینج کراؤں۔ وہ جو نکل رہی تھی جاتے جاتے دوبارہ پلٹی، میرے آنے تک فارغ مت بیٹھے رہنا، جلدی سے ٹیبل لگا دو۔ بے نیازی سے آرڈر دے کر وہ چلی گئی تھی اور اس کے آرڈر کی تعمیل میں شرافت سے ٹیبل سیٹ کرنے لگا۔ خالہ مجھے ٹوکنے لگی، یہ لڑکی تو بالکل پاگل ہے، تم چھوڑو باس، مہمان ہو تم، میں خود ہی کر لیتی ہوں۔ برنر آف کر کے انہوں نے ایپرن اتارا اور مجھ سے پلیٹیں لینے لگی۔ کوئی مہمان نہیں ہوں میں، اتنا سا کام ہے ابھی کرتا ہوں۔ آپ سالن ڈونگوں میں نکالیں، بڑے زوروں کی بھوک لگی ہوئی ہے۔ میں جلدی مچاتا رہا تھا۔ پھر کھانے کے دوران میں مسلسل خالہ کو قائل کرنے میں لگا رہا کہ آئندہ وہ بھی ہمارے ساتھ واک پر جائیں گی۔ وہ ٹالنے والے انداز میں مسکراتی رہیں تو میں برا مان گیا۔ آپ کو میرے کہے کا ذرا بھی خیال نہیں؟ چند دنوں کا مہمان ہوں یہاں پر، پھر چلا جاؤں گا۔ آپ کچھ دن میری خاطر میرے ساتھ واک پر نہیں جا سکتی؟ میرے ایموشنل لہجے پر آخر کار انہوں نے حامی بھر لی۔ شانزے نے مجھے وکٹری کا نشان دکھایا، خالہ سے آنکھ بچا کے۔ لنچ کے بعد ہم دونوں شاپنگ کے لیے نکل گئے۔ موسم بہت خوشگوار ہو رہا تھا۔ شانزے کی گاڑی میں ڈرائیو کر رہا تھا، وہ مجھے گائیڈ کرتی جا رہی تھی۔ تمہارے جانے میں کتنے دن رہ گئے ہیں؟ ایک کیسٹ پلیئر میں لگاتے ہوئے اس نے مجھ سے پوچھا۔ ماما مہینہ 1.5 تک آ جائیں گی، پھر میں چلا جاؤں گا۔ میں نے گاڑی ڈرائیو کرتے ہوئے جواب دیا۔ میری بات پر اس کے چہرے پر ایک سایہ سا گزر گیا تھا، مگر اس نے جلد خود پر قابو پاتے ہوئے لہجہ نارمل کیا، اور اگر اس وقت تک ہمارا مشن ڈبل M کامیابی نہ حاصل کر سکا تو ڈونٹ یو وری، انشاءاللہ ہم اس وقت تک کامیاب ہو چکے ہوں گے۔ میں نے باوسوخ لہجے میں کہا، اللہ کرے ایسا ہی ہو، وائستگی سے کہہ کر باہر دیکھنے لگی۔ گاڑی میں جنید جمشید کی آواز گونجی تو میں نے چونک کر شانزے کو دیکھا۔ وہ میری طرف متوجہ نہ تھی، نہ جانے کن خیالوں میں گم باہر دیکھ رہی تھی۔ یہ شام پھر نہیں آئے گی، اس شام کو، اس ساتھ کو، آؤ عمل کر لیں۔ گاڑی کی خاموش فضا میں بجتا گانا میرے دل کی ترجمانی کر رہا تھا۔ میں نے ڈرائیو کرتے ہوئے دوبارہ گردن موڑ کر شانزے کو دیکھا، وہ ہنوز کھوئی ہوئی تھی۔ میں گردن سیدھی کر کے ڈرائیو کرنے لگا اور اس گانے کے تلسم میں کھو گیا۔ بارش! اس کی خوشی سے بھرپور آواز نے یہ تلسم توڑا تھا۔ میں نے ونڈ اسکرین پر گرتے بارش کے قطروں کو دیکھا۔ تمہیں بارش اچھی لگتی ہے؟ میں نے گردن موڑتے ہوئے پوچھا۔ بہت زیادہ، اور خاص کر برستی بارش میں ڈھیر ساری آئس کریم کھانا۔ وہ بچوں کے سے جوش سے بولی تھی۔ کچھ دیر بعد اچانک ہی میں نے گاڑی جھٹکے سے روک دی۔ اس نے چونک کر مجھے دیکھا۔ چلو آؤ، تمہیں آئس کریم کھلاتا ہوں۔ میں نے گاڑی کا ڈور کھولتے ہوئے کہا، اوہ عباس تم کتنے اچھے ہو، وہ چہک کر بولی۔ اور پھر اس دن بارش میں بھیگتے ہوئے گاڑی کے بونٹ پر بیٹھ کر ہم نے ڈھیر ساری آئس کریم کھائی اور خوب ساری باتیں کی۔ ماموں کے لیے ایک بکے TCS کروا کر چند CDs اور چھوٹی موٹی چیزیں خرید کر گھر آئے تھے۔ وہ شام واقعی ہمارے لیے ایک امر ہو جانے والی شام تھی۔ نیکسٹ سین، اس بارش سے جانے والی سردیاں لگتا تھا کہ پھر واپس آ جائیں گی، مگر رات تک مطلع صاف ہو گیا تھا اور تارے بھی نکل آئے تھے۔ میں ماما کا فون اٹینڈ کر کے لاؤنج میں چلا آیا۔ نانو نے کافی کا مگ میری طرف بڑھا دیا۔ ماموں نیوز سن رہے تھے، جبکہ وہ دونوں نانو کے گرد بیٹھی انہیں اسکول کے قصے سنا رہی تھی۔ دادو، آج اسکول میں مینا رو رہی تھی، باتوں باتوں میں اچانک پلوشا نے نانو کو بتایا۔ نانو کے ساتھ ساتھ ماموں بھی چونک گئے تھے۔ کیوں؟ میرا بچہ کیوں رو رہا تھا؟ نانو نے تشویش سے مینا کی طرف دیکھا۔ وہ دادو، آج میری کلاس میٹ اپنی ماما کے ہاتھ کا بیک کیا پیزا لائی تھی، اس نے سب کو ٹیسٹ کروایا تھا اور مجھے یہ کہہ کر دیا کہ تم بھی کھاؤ، کیونکہ تمہاری تو ماما بھی نہیں جو تمہیں پیزا کھلا سکے۔ بس یہ بات سن کر مجھے رونا آ گیا۔ وہ معصومیت سے سر جھکا کر بولی۔ میں سمجھ گیا کہ مشن ڈبل M کے تحت دونوں اپنا کام کر رہی ہیں۔ اس میں رونے والی کیا بات تھی؟ میں ہوں نا اپنی بیٹی کو پیزا بنا کے کھلانے والی، مینا کو بھیج کر نانو نے پکارا۔ مگر آپ کو تو بیکنگ نہیں آتی،
वो बिसोरी। इससे पहले कि नानू कुछ कहती ही विशी दोबारा से बोलने लगी। और दादो, इससे 2 दिन पहले हमारी क्लासमेट जोया का जर्नल भी फाड़ दिया था क्योंकि इस पर इसकी मामा ने डायग्राम बनाई थी और मैम ने इसे स्टार दिया था। वो तो बेचारी जोया ने मैम को शिकायत नहीं की, वरना इसे सज़ा ज़रूर मिलती। इसके दूसरे कारनामे झूठे को सुनकर तो नानो शॉक में रह गई और मामू भी न्यूज़ छोड़ छाड़ कर बेयकीनी के आलम में अपनी सादा सी बेटी के कारनामे सुन रहे थे। मैं सिर्फ दिल ही दिल में सराह ही सका था दोनों को। ये मैं क्या सुन रहा हूँ मीना? मामू की गूंजदार आवाज़ पर मीना दहली। कम हियर। वो मरे मरे कदमों से इनकी तरफ बढ़ी थी। टेल मी, ये सब क्या है? वो पापा, आई वॉन्ट अ मदर, आई नीड अ मदर। झुके सर के साथ वह बमुश्किल अपनी मुहीन आवाज़ में बोली। इसकी बात पर मामू चुप रह गए थे, इसे गहरी निगाहों से देखने लगे। यू आर अ ग्रोन अप चाइल्ड नाउ एंड यू नो अबाउट द रियलिटी कि तुम्हारे मामा की डेथ हो चुकी है। वो बड़े ज़ब्त से बोले। आई नो पापा, बट दूसरी मामा तो आ सकती है ना? इसके जवाब पर इनके माथे पर बल पड़ गए थे। पहली दफ़ा औलाद की तरफ से इन्हें ऐसी सूरत हाल से वास्ता पड़ा था। इन्हें समझ नहीं आ रहा था कि इसे कैसे समझाए। चंद मिनटों की गंभीर खामोशी के बाद वो इसकी बातें नज़रअंदाज करके हुक्मिया लहजे में बोले। जाओ तुम दोनों, सुबह फिर स्कूल के लिए उठा नहीं जाएगा। इनके इग्नोर करने पर वो दोनों मुंह लटकाए गुड नाइट कहती चली गईं। इनके जाते ही नानो शुरू हो गई थी। देखा आरफीन, मैं ना कहती थी कि आज नहीं तो कल इन्हें माँ की कमी महसूस होगी, मगर तुम हमेशा मेरी बातों को नज़रअंदाज करते रहे। मामू ने टीवी ऑफ करके झुंझलाई नज़रों से इन्हें देखा। अम्मा प्लीज़ लीव दिस टॉपिक। और रही बात बच्चियों की, तो 1-2 दिन में फिर से ठीक हो जाएंगी। कैसे ठीक हो जाएंगी? वह बच्चियां नहीं रहीं, बड़ी हो रही हैं। ऐसे में इनकी सोचों को तुम अपनी मर्जी से नहीं चला सकते। वो मामू को लताड़ने लगी। तो क्या करूं मैं? क्या चाहती हैं आप कि जवान होती बच्चियों की मौजूदगी में शादी रचा लूँ? वो जिद हो गए। तो कौन सा उम्र गुजर गई है तुम्हारी? और अभी खुद ही इन्हें बच्चियाँ कह रहे थे और अब जवान नजर आने लगी। नानू ने इन्हें आड़े हाथों लिया था। मामू का लाचार चेहरा देखकर मुझे हंसी आ गई। आरफीन, मैं माँ हूँ तुम्हारी, भलाई चाहती हूँ तुम्हारी। कब तक यूं ही अकेले रहोगे? आज जवान हो, कल को जब हड्डियों में जान नहीं रहेगी तो किसी सहारे, किसी साथी की कमी शिद्दत से महसूस करोगे। ज़िंदगी यूं नहीं गुजारी जा सकती। वो बड़े स्वभाव से इन्हें समझाने लगी, मगर जब वो बोले तो मेरा सर पीट लेने को जी चाहा। अच्छा अम्मा, सोने चलता हूँ, शब खैर। सुन भी रहे थे कि मैंने क्या कहा? इनके इग्नोर करने पर नानो को गुस्सा आ गया। जी। वो एक लफ्ज़ी जवाब देकर सर झुकाकर इनसे प्यार लेने लगे। नानो ने इनको प्यार तो कर दिया, मगर इनका यूँ नज़रअंदाज कर जाना इन्हें सख्त खिला था। मैंने भरपूर निगाहों से जाते हुए अपने शानदार मामू को देखा। 6 फीट कद के साथ सरापा बहुत भरपूर था। हमेशा ऐसा ही करता है, समझता है कि मैं दुश्मन हूँ। अब अल्लाह ही समझाए तो समझाए, मैं तो थक गई हूँ। वो बड़बड़ाती रही और मुझे शांसे को फ़ोन करके बताने की बेचैनी लाहक हो गई। नेक्स्ट सीन। मामू के लिए आने वाले कार्ड्स और बुके नानों को भी मशकूक करने लगे थे। आज मैंने खाला की दावत की थी, शाम की चाय की। वो कल आने का वादा कर गई थी और रात को मैंने इन्हें मेल किया था। तुमसे मिलने की यूँ खुशी तो है, थड़का भी है तुम ना आ पाओ। तुमसे सजने लगी है तन्हाई, ज़िंदगी भी खुशी सी लगती है। अब आँखों में इंतज़ार की जोत हम कब से जलाए बैठे हैं। आ भी जाओ कि मद्दतों से हम अपना दामन फैलाए बैठे हैं। तुमसे मिलने की आस लिए, जल्द मिलने वाला, सीक्रेट एडमायरर। मेल करने के बाद मैंने तस्वुर में नीली खाला का चेहरा देखा, जो यकीनन ये पढ़कर तजस्सुस में मुब्तला हो जाएंगी। वहाँ से अपने कमरे में आकर मैं कल होने वाली दावत के बारे में सोचने लगा था, जो कि मैं चाहता था कि खालिसतन खाला और मामू की हो, बीच में ना नानो हो और ना हम। नेक्स्ट सीन। सुबह लाउंज में अकेला बैठा मैं इसी उधेड़ बुन में था कि नानो को कैसे मंजर से आउट किया जाए कि अचानक ही जहन में झमाका हुआ। मैं विशी को आवाज़ें देने लगा। जी भाई, वो कहीं से नमूदार हुई। इधर आओ और जल्दी से बताओ कि नानो के जानने वालों में कौन ऐसा है जो सीरियस बीमार हो। इसका बाजू पकड़ कर इसे अपने सामने बिठाया। मेरे सवाल पर इसने हैरत से मुझे देखा। क्या मतलब? ओहो, मतलब छोड़ो, जो पूछा है इसका जवाब दो। मैं झुंझलाया। वो सोचने लगी। हाँ, आंटी आलिया। इसने चुटकी बजाई। वो बहुत बीमार रहती हैं। उन्हें क्या बीमारी है? मेरे इश्तियाक से पूछे गए सवाल पर इसका जवाब मेरा दिमाग घुमा गया। बुढ़ापा। उन्हें बुढ़ापा है। उफ, अक्लमंद, इतनी खतरनाक बीमारी नहीं चाहिए, ज़रा कम खतरनाक बीमारी बताओ। बज़ाहिर मैंने बड़े ज़ब्त से कहा था। वो फिर सोचने लगी। कम खतरनाक? हाँ, आंटी सरवत भी बीमार है। इसके जवाब पर मुतमईन हो गया। शुक्र है अल्लाह। मेरे शुक्राने पर इसे हैरत और ताज्जुब से मुझे देखा। बड़े अफसोस की बात है भाई,
आप इनकी बीमारी पर शुक्र अदा कर रहे हैं। खैर, अब इतना भी संगदिल नहीं हूँ मैं। शुक्राना तो किसी और बात का था। और किस बात का था मैंने इसे बता दिया। तो क्या आप दादू को इस्लामाबाद भेजेंगे? इसकी हैरत में डूबी आवाज़ पर मैं उछल पड़ा। मतलब ये कि वो तो इस्लामाबाद में रहती हैं। इसके इत्मीनान से कहने पर दांत कुचकुचा कर रह गया। फिर कितनी देर की मगजमारी के बाद एक ऐसी रिश्तेदार निकल आई जो हार्ट की पेशेंट थी और यहीं रहती थी। अभी हम में यही बातें हो रही थी जब मामू भी लाउंज में चले आए। नानो कमरे से निकली। वो हफ्ता भर की लॉन्ड्री जमा करवा रही थी। किचन में आज स्पेशल मेन्यू था जो सबकी पसंद पर मबनी था। मैं और विशी खामोश हो गए। जरीना नानो की हिदायत पर कपड़े बाहर ले गई। वापस आए तो इसके हाथ में एक बुके था। साहब जी, ये फूल आए हैं जी आपके लिए। नानो मुझसे बातें करते हुए इसकी तरफ मुतवज्जा हुई। कौन दे गया है? मामू चौंके। वो जी, डाकिया दे गया है। वो बुके मेज़ पर रखकर इस्तफसार तलब नज़रों से इन्हें देखने लगी। अच्छा, तुम जाओ। वो कुछ रुक कर बोले। वो सर हिलाकर चली गई। हम सब की नज़रें मामू और बुके पर थीं। पापा, किसने भेजे हैं? विशे बुके की तरफ बढ़ी। नानो भी मुंतज़िर नज़रों से देख रही थी। मामू ने बुके उठा लिया। डोंट नो बेटा। उन्होंने कार्ड निकाला और खोल कर देखा। सोलमेट की जानिब से था। विसर के पल नसीब होंगे ज़रूर, मुंतज़िर रहना बस मेरे हमदम। फासला जल्द ही तय कर लेंगे, रह जाएंगे 2-4 कदम। तुमसे जल्द मिलने वाली तुम्हारी सोलमेट। नीचे लिखे अल्फाज पढ़कर वो चंद लम्हे गुंग रह गए थे। चौंके तो विशी की आवाज़ पर जो बेचैनी से पूछ रही थी, हु इज़ पापा? मामू ने हम सबको एक नज़र देखा और फिर एक दोस्त कहकर कार्ड उन्होंने जेब में रख लिया। जरीना को बुलाकर बुके इसके हवाले करके वो स्टेडी की तरफ बढ़ गए। लगता है कोई बहुत ही क्लोज़ फ्रेंड है। विशी ने मायने खेजी से मुझे देखा और मैं मुबहम अंदाज में खनकार कर रह गया। 4 बजे हस्बे प्रोग्राम विशी हरासा सूरत लिए नानो के कमरे में पहुंची। दादो दादो। क्यों बेटा, क्या हुआ खैरियत? तो उसकी हवाइयाँ उड़ी सूरत देखकर फ़ौरन लेटे से उठ बैठी। वो दादो, अभी किसी का फ़ोन आया था। कह रहा था कि खालदा आंटी की तबीयत सख्त ख़राब है। लगता है उनका आखिरी वक्त आ पहुंचा है। आप फ़ौरन पहुँचे। इसके बाद पर नानो परेशान हो गई। अल्लाह खैर करे, उसकी मुश्किल आसान फरमाए। तुम फ़ौरन सरीना को बुलाओ कि मेरे कपड़े निकाले और ड्राइवर से कहो गाड़ी निकाले। वो बिस्तर से उठते हुए हिदायत देने लगी। विशेष सर हिलाकर फ़ौरन बाहर की जानिब लपकी। कुछ देर बाद नानो परेशानी में चली गई। हमने खुशी से नारा लगाया। फिर मैं खानसा माँ के सर पर पहुँचा। से शाम की चाय की हिदायत देने के बाद मैंने शानसे को फ़ोन ठड़का कर हालात साजगार होने की इत्तला दी। वो फ़ौरन खुश हो गई। ओह अब्बास, यू आर रियली अ जीनियस। सच, तुमसे तो 10 भापा कुटनियाँ भी जीत नहीं सकती। इसकी तारीफ़ सुनकर भग से मेरा दिमाग उड़ गया। ये तुम मेरी तारीफ़ कर रही हो? मैंने चबा चबा कर पूछा। ऑफ कोर्स डियर। वो वसूख से चहकी। मेरा मूड ख़राब हो गया। बस फजूल बकवास बंद करो और जल्दी पहुँचो। इसकी सुने बगैर मैंने खट से फ़ोन डिस्कनेक्ट कर दिया। होना बड़ी आई। दिल ही दिल में बड़बड़ाते हुए मैं अपने कमरे की तरफ बढ़ गया और फिर जब सरीना ने मेहमानों की इत्तला दी तब मैं बाहर निकला। बच्चियाँ और मामू इनका इस्तकबाल कर रहे थे। बच्चियाँ तो खाला के आगे पीछे फिर रही थीं। मामू इखलाकन बैठ गए। मैंने बड़ी गर्म जोशी से इन्हें वेलकम किया। सी ग्रीन और सिल्वर ग्रे कलर के सूट में वो बहुत प्यारी लग रही थी। मैंने इन्हें इत्तला दी कि नानो घर पर नहीं है, इमरजेंसी में इन्हें जाना पड़ गया है, माज़रत कर रही थी वगैरह वगैरह। हालांकि नानो को तो इनके आने की इत्तला भी नहीं थी। खैर मैं ही बोलता रहा ज़्यादा या फिर बच्चियाँ। मामू मुंह में गूंगी का गुड़ डाले बस मुस्कुरा लेते थे। इनके इस बेनियाजी पर मैं झल कर रह गया था। शांसी ने तो बोर होकर टीवी लगा लिया। कुछ देर बाद मैंने खानसा माँ को चाय लाने का कहा। चाय के दौरान भी हम ही बेवकूफ़ों की तरह बोलते रहे और चाय के बाद बिला आखिर मेरे ज़ब्त का पैमाना लबरेज हो गया। मैंने आँख से इन तीनों को इशारा किया। आओ तुम्हें चिड़िया का घोंसला दिखाता हूँ जो इसने आज बनाया है। मेरे इशारे को समझते हुए वो जल्दी से मेरे साथ बाहर निकल आईं। शायद अब इनकी ज़बान के कुफल टूटे। मैं बेबसी से बोला और फिर ग्लास विंडो से हम सब चिपक कर इन्हें देखने लगे। वहाँ सीन जू का तू था। कुछ देर बाद मामू ने अजराए मुरावत खाला को मुस्कुरा कर देखा। फिर कुछ देर इधर उधर देखने के बाद खाला ने इन्हें मुस्कुरा कर देखा। ला हौला वला, ये क्या स्माइल डे मनाया जा रहा है? मैं चिढ़ गया था। शांसी ने मुझे खामोश करवाया। चुप करो और अब ज़रा देखो। मैं इसे घूर कर देखने लगा जहाँ सीन में थोड़ी तब्दीली आई थी। अब दोनों मुस्कुराने के साथ चंद एक लफ्ज़ भी बोल रहे थे। होना यूँ लगता है जैसे एक कह रहा हो हाय और दूसरा कह रहा हो हेलो। ओहो, तुम तो सब्र करो। वो मुझे टोकने लगी। मैं फिर से अंदर देखने लगा। सीन अब कुछ यूँ था। दोनों ठहर ठहर कर गुफ्तगू कर रहे थे।
हम तुम एक कमरे में बंद हों और चाबी खो जाए, तेरे नैनों की भूल भुलैया में वो भी खो जाए। गाने की आवाज़ पे इनके साथ साथ हम भी चौंके थे। शान से शायद कोई गानों का चैनल लगा छोड़ाई थी, जिससे अब बड़ा शानदार गाना नशर हो रहा था। हम दोनों ने अब के मायने खेजी से एक दूसरे को देखा और फिर हंसने लगे। हम तुम एक कमरे में बंद हो। अंदर मामू शायद रिमोट ढूंढ रहे थे, जो इन्हें साइड की मेज़ पर पड़ा हुआ मिल गया। उन्होंने जल्दी से टीवी ऑफ कर दिया। लो जी, छुट्टी हुई। क्या था जो गाना लगा रहने देते? मुझे सख्त एतराज़ हुआ। यहाँ खड़े रहकर कुरने से बेहतर नहीं कि हम लॉन में वॉक कर लें। शांसे की तजवीज़ माकूल थी। हम चारों मार्च पास्ट करने लगे। कब इनकी शादी होगी अब्बास? मेरे साथ चलते चलते इसने हसरत से पूछा। हाँ, ताकि फिर तुम्हारा नंबर आ सके। मेरी बात पर वो बिगड़ी। जी नहीं, मुझे इतनी जल्दी नहीं है। मैं तो शादी करूँगी तो भी अपनी पसंद के लड़के से। और तुम्हारी पसंद का लड़का कैसा है? मेरे पूछने पर वो बड़ा इठला कर बोली। टॉम क्रूज, जॉनी डीप, शाहिद आफरीदी, सचिन बोल्ट जैसे लड़के मुझे अच्छे लगते हैं। यक, वो नाटा टॉम क्रूज और चौड़े मुंह वाला जॉनी डीप। और मैं सबके ऐब गिनवाने लगा, मगर वो टोक गई। बस बस, तुम क्यों चढ़ रहे हो? इसकी बात पर मैं बल खा कर रह गया। जलती है मेरी जूती। शक्ल देखी है तुमने अपनी? हुनहा, टॉम क्रूज और शाहिद आफरीदी। मैंने इसका मजाक उड़ाया तो वो इतराई। क्यों नहीं देखी? इतनी हसीन और नाजुक अंदाम हूँ, हज़ारों लोग मरते हैं मुझ पर। क्यों मिशी मीना? इसके पूछने पर वो दोनों इसकी तारीफ में चमचियों की तरह रकबन निसा हो गई। इन मासूमों से क्या पूछती हो? इन्हें क्या मालूम हुस्न क्या होता है? मेरे कहने पर वो चलते चलते एकदम मेरे सामने आ खड़ी हुई। अच्छा, तो तुम्हें तो पता है ना कि हुस्न क्या होता है। तुम बताओ, क्या मैं खूबसूरत नहीं हूँ? वो मुंतज़िर निगाहों से मुझे देख रही थी। मैंने भरपूर नज़रों से इसके चेहरे का जायज़ा लिया और फिर मेरी निगाहें इसके चेहरे पर टिक गईं। मेरे यकटक देखने पर वो ज़रा परेशान हो गई, मगर मेरी नज़रों का जाविया न बदला। मैं यूं ही तवज्जो से इसे देखता रहा। वो घबराने लगी, चेहरे का रंग सुर्ख हो गया। बताओ ना, वो झुंझलाई। मैं गहरी निगाहों से देखते हुए बोला, तुम वाकई। मेरे गहरे लहजे पर वो सटपटाई। बच्चियाँ खीखी करने लगी। तुम वाकई राहत की तरह खूबसूरत हो। ये राहत कौन है? वो भौंचकी रह गई। यूनुस मसीह की बीवी। और यूनुस मसीह? वह अब भी ना समझी थी। हमारा जमादार। मेरे संजीदा लहजे पर वो पहले तो समझी नहीं, मगर जब बच्चियों को हंसते और मुझे मुस्कुराहट जब्त करते देखा तो आग बगोला हो गई। तुम खुद कौन सा खूबसूरत हो? कोडू की तरह तो तुम्हारी शक्ल है। हाँ, लेकिन कद तो 6 फुट से भी ज़्यादा है। मैं इसे चलाने को बड़े इत्मीनान से बोला। कद से क्या होता है? कद तो ऊँट का भी लंबा होता है। वो चोट करने वाले अंदाज में बोली। मैं बदस्तूर मुस्कुराता रहा। मेरे मुस्कुराहट पर इसका बस न चढ़ रहा था कि क्या कर डाले। देखो, ज़्यादा गुस्सा मत हो। ज़्यादा गुस्सा होने से खून जल जाता है, और तुम्हारा तो ऑलरेडी जला हुआ है। मेरे पिचकारने वाले अंदाज पर वो गुस्से से वॉकआउट कर गई। मैं और बच्चियां भी इसके पीछे अंदर चले आए थे। वो मुंह फुलाए बैठी थी, जबकि मामू और खाला में रस्मी से गुफ्तगू हो रही थी। कुछ देर बाद वो इजाज़त लेकर चली गई। नानों की आमद रात 9 बजे हुई। वो देर तक हमें इनकी बीमारी की तफसीलात सुनाती रही। शुक्र था कि हमारा भांडा नहीं फूटा था। नेक्स्ट सीन। वली और सरीना की गांव में इमरजेंसी आ पड़ी थी। दोनों एक हफ्ते की छुट्टी पर चले गए थे। किचन की सारी जिम्मेदारी बेचारी नानों पर आ पड़ी थी। साथ वाले बंगले की फिरोज़ा आंटी की मुलाजमा सफाई करने 1-2 घंटे के लिए आ जाती थी। अब हम रोज़ाना मामू और खाला को वॉक पर ले जाते थे और इन्हें साथ साथ छोड़कर खुद इनसे बहुत आगे निकल जाते। नानो और दोनों बच्चियां किसी मिलने वाली के घर चली गई थी। मामू ऑफिस से जल्दी आ गए थे और अब मेरे हाथ की बनी जो शानदार नुमा चाय का घूंट भरकर कुलियाँ करके बैठे थे। मैं लॉन में चला आया। फिर दोस्त मुझे एक गिफ्ट पैक ला कर दिया था। ये शान से भी छोड़ कर गई थी। मैं गिफ्ट इससे लेकर अंदर चला आया। मामू, मामू, आपके लिए गिफ्ट आया है। दरवाजे से पुकारते हुए मैं अंदर चला आया। वो ठटके। मैं इनके पास गया। दो। उन्होंने हाथ आगे बढ़ाया। मैंने शराफत से इनके हाथ में पैक थमा दिया। वो रैपर उतारने लगे। अंदर सीडीज़ थी। वाह, सीडीज़ किसने भेजी हैं? मैंने जल्दी से इनके हाथ से लेकर सीडीज़ उलट पलट कर देखी। वो हक्का बक्का मुझे देखने लगे। कोई बहुत ही बाज़ौक इंसान लगता है। गुलाम अली और नूरजहाँ की गज़लों की सीडीज़ देखकर मैं मक्कार से बोला, ये हमने इकट्ठी खरीदी थी। लगाओ मामू। इनके तासुरात से बेनियाज बोले जा रहा था और फिर इनको कुछ कहने का मौका दिए बगैर मैं जल्दी से सीडी प्ले करने लगा। और किसी ने ठीक कहा है कि जल्दी का काम शैतान का। मैंने तो सिर्फ इनके चेहरे के तासुरात देखने के लिए सीडी लगानी चाहिए थी, और जब वो बजी तो मुन्नी बदनाम हुई। डार्लिंग तेरे लिए।
کور نور جہاں کا اور گانا منی کا۔ میں نے حیرت سے کور کو الٹا پلٹا اور پھر چور نظروں سے ماموں کو دیکھا جو منہ کھولے یہ گانا سن رہے تھے۔ جلدی سے میں نے پلیئر آف کیا اور بوکھلا کر غلام علی کی سیڈی لگائی۔ پیندی یہ برسات وے نہ جاوے آج رات وے، نصیب و لال چیخ چیخ کے برسات کا اندیا سنا رہی تھی۔ کن اکھیوں سے میں نے ماموں کی طرف دیکھا۔ وہ بت بننے کی بجائے بڑی سنجیدگی سے مجھے دیکھ رہے تھے اور ان کے سنجیدہ تیور مجھے سنگینی کا احساس دلا رہے تھے۔ وہ ماموں، مجھے لگتا ہے کہ غلطی سے کسی نے غلط سیڈیز بھیج دی ہیں، میں نے گڑبڑاتے لہجے میں کہہ کر دل ہی دل میں شانزے کو کوسا جس نے یہ خرافات بھر کر بھجوا دی تھی۔ تیسری سیڈی جلتو جلالتو کا ویٹ کرتے ہوئے ڈالی جس پر ٹینا ثانی کی تصویر تھی۔ لے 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 مزہ لے، پیار کا جم کے مزہ لے۔ اوف شانزے، میں سر پیٹ کر رہ گیا۔ عباس، یہ سیریز تم رکھ لو۔ ماموں کی سنجیدہ آواز پر میں نے مرے مرے انداز میں انہیں دیکھا۔ یہ تو آپ کے لیے آئی ہیں، نہ جانے کس نے میرے ذوق سے مذاق کیا ہے، تم ہی رکھ لو، میں اس طرح کے گانے نہیں سنتا۔ وہ سنجیدہ صورت بنائے اٹھ کر چلے گئے اور میں فوراً غصے سے بھرا وہ سیریز اٹھائے شانزے کے سر پر پہنچ گیا۔ خالہ کچن میں تھی اور شانزے لان میں۔ یہ سب کیا ہے؟ میں نے سیریز والا ہاتھ اس کی آنکھوں کے سامنے لہرا کر پوچھا۔ اس نے حیرت سے مجھے دیکھا۔ سیریز ہیں اور کیا ہیں؟ یہ تو میں نے اس نکم میں فردوس کو دی تھی، کیا اس نے ماموں تک نہیں پہنچائیں؟ اوف شانزے کی بچی، تم نے تو ہمارے سب کیے کرائے پر پانی پھیر دیا ہے۔ میں سر پیٹ کر رہ گیا۔ کیوں؟ میں نے کیا کیا؟ تم نے خود ہی تو یہ سیریز میرے ساتھ خریدی تھی اور کہا تھا پہنچانے کو۔ وہ خفا ہونے لگی۔ ہاں میں نے خود خریدی تھی، مگر اس میں یہ والے منحوس گانے نہ تھے۔ میری بات پر وہ خاک نہ سمجھی۔ مسئلہ کیا ہے؟ صاف صاف بات کرو۔ مسئلہ؟ میں نے دانت پیستے ہوئے ساری داستان علم اسے سنائی تو وہ اچھل پڑی۔ ہائے اللہ، یاد آیا، یہ تو میری فرینڈ نائلہ کی سیریز ہے جو اس نے مجھے سننے کو دی تھی اور وہ مجھ سے مکس ہو گئیں۔ تو ان کور میں اس کی سیریز کا کیا کام؟ وہ آئی تھی کل، میں مصروف تھی تو اس سے کہا کہ وہ خود ڈھونڈ لے۔ میرے خیال میں اس نے ہی یہ ساری گڑبڑ مچائی ہے۔ اور اب اس گڑبڑ کے بارے میں بتاؤ، کیا کریں؟ تم سے تو ڈھنگ کا کام ہوتا ہی نہیں۔ میں نے جلے کٹے لہجے میں سے گوڑا۔ تو اس میں میرا کیا قصور؟ ایک تم اور ایک تمہارے سریل ماموں۔ اب ان کی پسند اتنی قدیم ہے تو میں کیا کروں؟ بس ہو گیا نا جو ہونا تھا۔ اس کے بے نیاز لہجے پر میں پیچ و تاب کھا کر رہ گیا۔ تو تمہاری پسند کون سی اعلیٰ عرفہ ہے؟ یہ گھٹیا گانے جنہیں کوئی بھی سننا پسند نہ کرے وہ تم شوق سے سنتی ہو، مگر یہ بگڑا معاملہ صرف تمہاری لاپرواہی کی وجہ سے ہے۔ تم کیا چاہتے ہو اب؟ میں ذرا سی بات پر خود کو مار ڈالوں؟ بھائی غلطی ہو گئی، اس میں اتنا ناراض ہونے والی کیا بات ہے؟ کیا ہوا جو غلط سیریز چلی گئی؟ اب اتنے برے بھی گانے نہیں ہیں، بندے کو ایسے ہی گانے سننے چاہیے جنہیں سن کر زندگی کا مزہ تو آئے گا۔ وہ اپنی غلطی ماننے کو تیار نہ تھی۔ ٹھیک ہے، تمہیں تو کوئی گلٹ ہی نہیں ہے نا، بھاڑ میں جائے سارا ڈرامہ۔ میں پاؤں پٹک کر وہاں سے چلا آیا۔ وہاں نئی خبر منتظر تھی۔ ماما کا فون آیا تھا، بھائی کے جڑواں بیٹے ہوئے تھے۔ میں نے فوراً ماما کو کال بیک کی۔ پھر رات گئے تک نانو، بچیاں اور میں کمپیوٹر کے آگے بیٹھے رہے۔ ویب کیم کے تھرو ہم نے براہ راست بھابھی اور بھائی سے بات کی۔ شانزے کو پتہ چلا تو اس نے بھی مجھے مبارکباد دی جو میں نے پھولے منہ کے ساتھ قبول کی۔ اگلے دن میں نے سب کو ٹریٹ دی، خالہ اور ماموں کو بھی زبردستی گھسیٹ لیا۔ اور ہوٹل میں جب شانزے نے بڑی اداسی سے پوچھا کہ اب تو تم جلد چلے جاؤ گی نا عباس، تم ہمیں یاد کرو گے؟ تو میرے جواب پر اس کی آنکھوں میں نمی جھلملانے لگی تھی۔ ہاں ہاں، کیوں یاد نہیں کروں گا؟ سال کے سال تمہیں فون لازمی کروں گا اور اپنی شادی پر بھی ضرور انوائٹ کروں گا۔ آخر کو اس وقت تک تم میری رشتہ دار بن چکی ہوگی۔ پھر اس کے بعد وہ بڑے ضبط سے سارا وقت بیٹھی رہی تھی۔ بچیاں خالہ سے ضد کر کے کھانا کھا رہی تھیں اور ماموں بیچارے شرمندہ ہوتے رہے۔ واپسی پر ہمیں پتہ چلا کہ نانو کا بی پی ایک دم شوٹ کر گیا تھا۔ ڈاکٹر ان کو دیکھنے آیا تھا۔ ہم سب پریشان ہو گئے۔ ان کی طبیعت رات گئے تک سنبھلی تھی، مگر صبح بڑا تیز بخار چڑھایا۔ ہم سب بوکھلا گئے تھے۔ اس دن بچیاں سوکھے منہ اسکول گئیں۔ میں نے جیسے تیسے کر کے سب کے لیے ناشتہ بنایا، مگر کسی کو پسند نہ آ سکا۔ ماموں کو تسلی دے کر میں نے آفس بھیجا اور پھر نیلی خالہ کو فون کر دیا۔ نانو کی بیماری کا سن کر وہ دوڑی چلی گئیں اور پھر آتے ہی انہوں نے گھر کا چارج سنبھال لیا۔ نانو کو پرہیزی بنا کر انہوں نے دوپہر اور رات کے لیے بھی کھانا پکا دیا تھا۔ میں ان کا ممنون ہوتا رہا اور وہ مجھ سے خفا کہ وہ کوئی گیٹ تو نہیں ہے۔ شام تک نانو کی حالت پھر بگڑ گئی۔ میں نے ماموں کے ہمراہ انہیں ہاسپٹل پہنچایا تھا۔ 3 گھنٹے کی ٹریٹمنٹ کے بعد جب ہم گھر آئے تو شانزے اور خالہ بچیوں کے ساتھ تھی۔ کیا بتایا ڈاکٹر نے؟ مجھے دیکھ کر شانزے چھوٹتے ہی بولی تھی، سینہ خراب ہے اور اسی وجہ سے بخار ہے۔
میں اسے بتانے لگا تھا۔ نیلی خالہ کھانا گرم کر لائیں۔ عباس، عارفین کو بھی بلا لو، بچیاں بھی ابھی تک بھوکی بیٹھی ہوئی ہیں۔ ان کے بتانے پر میں ماموں کو بلانے چلا گیا، جو ہاتھ منہ دھونے اپنے روم میں چلے گئے تھے۔ کھانے سے فارغ ہو کر بچیاں تو سونے چلی گئیں، میں نانو کے کمرے میں چلا آیا۔ ماموں ان لوگوں کو ڈراپ کرنے چلے گئے تھے۔ وہ رات میں نے نانو کے کمرے میں گزاری تھی۔ اگلے دن ملی کا فون آ گیا تھا کہ وہ مزید 1 ہفتے تک نہیں آ سکتا۔ میں جیسے فوراً آنے کو کہنے والا تھا، کچھ سوچ کر چپ رہ گیا۔ یہ تو اللہ کی طرف سے موقع ملا تھا ہمیں۔ گھر کو سنبھالنے کے لیے نیلی خالہ کی خدمات حاصل کر کے میں ماموں اور خالہ کو ایک ہی ٹریک پر لا سکتا تھا۔ ان میں اب وہ تکلف تو رہا نہیں تھا۔ آنے والے 2 دنوں میں خالہ بڑے خلوص سے نانو کے گھر کو سنبھالتی نہیں۔ ماموں ان کے بہت مشکور تھے۔ بچیاں بھی ان کے آنے سے مطمئن ہو جاتی تھیں، کیونکہ نانو کی بیماری نے انہیں خوفزدہ کر دیا تھا۔ ابھی نانو کی طبیعت تھوڑی سنبھلی ہی تھی کہ اچانک ہی مینا کی طبیعت خراب ہو گئی۔ اس دن اسکول سے آ کر اسے وامیٹنگ کی، پھر بغیر کچھ کھائے سو گئی۔ شام تک وہ بخار میں پھونک رہی تھی۔ اس دوسری افتاد پر ماموں بوکھلا گئے تھے۔ نیلی خالہ اپنی زمینوں کے سلسلے میں آج گاؤں گئی ہوئی تھی۔ وہ بیچاری کئی دنوں سے اپنا جانا نانو کی وجہ سے منسوخ کیے ہوئے تھیں۔ آج نانو کی طبیعت تھوڑا سنبھلی تو وہ چلی گئیں۔ مینا نے بخار کی وجہ سے ضد شروع کر دی تھی۔ ماموں پریشان ہو گئے۔ بیٹا تھوڑا سا کھاؤ، پھر دوائی بھی پینی ہے نا۔ وہ منت کر رہے تھے مگر وہ مسلسل ضدی لہجے میں انکار کر رہی تھی۔ تھک کر ماموں نے مدد طلب نظروں سے مجھے دیکھا۔ میں ان کی مدد کو آگے بڑھا۔ مینا گڑیا کھا لو، ضد نہ کرو، پھر کیسے اچھی ہوگی تم۔ میں نے دلیے کا چمچ اس کی طرف بڑھایا جو ماموں نے پکایا تھا۔ اس نے ہاتھ سے پرے ہٹا دیا۔ مجھے ماما کے ہاتھوں سے کھانا ہے۔ اس کی اس بچکانہ سی ضد پر ماموں کو غصہ آ گیا، تاہم وہ بڑے ضبط سے بولے، ماما نہیں ہے تمہاری، چلو کھاؤ، اچھے بچے ضد نہیں کرتے اور نہ ہی تنگ۔ مینا ان کی بڑی صابر اور سادہ بیٹی تھی، مگر آج اس کا مزاج عجیب ہو رہا تھا۔ یہ سب شاید میری برین واشنگ کا اثر تھا۔ میں نہیں ہوں اچھی، مجھے کچھ نہیں پتا، مجھے ماما چاہیے، بس میں نے کہہ دیا مجھے ماما چاہیے۔ اس کی ماما کی تکرار پر وشی بھی پریشان ہو گئی تھی۔ ماموں کی طرف میں نے دیکھا، وہ بہت غصہ ہو رہے تھے۔ اس سے پہلے کہ صورتحال بگڑتی، میں نے ماموں کو تسلی دے کر چلتا کیا۔ آپ جائیں ماموں، میں اسے سنبھال لوں گا۔ وہ میرے کہنے پر چلے گئے تو میں اس کی طرف متوجہ ہوا۔ تم میری پیاری بہن ہو نا مینا، میری خاطر تھوڑا سا کھا لو۔ میں نے نرمی سے اسے آمادہ کرنا چاہا تھا، پھر بڑی دقتوں سے وہ تھوڑا کھانے پر آمادہ ہوئی۔ اسے مشکلوں سے دوائیاں دے کر میں کمرے میں آ گیا تھا۔ نیکسٹ سین۔ صبح ناشتے کا مسئلہ تھا۔ نانو کے لیے ماموں نے پورش بنا لیا تھا اور ہمارے لیے انڈا اور ٹوسٹ کا ناشتہ۔ وشی اسکول چلی گئی۔ ماموں کی آج بہت ضروری میٹنگ تھی۔ وہ مجھے ڈھیروں ہدایت دے کر آفس گئے تو میں نے مینا کے کمرے میں جھانکا۔ وہ سو رہی تھی۔ 12 بجے خالہ چلی آئیں۔ آ گئی اب گاؤں سے؟ میں نے انہیں دیکھ کر خوشی کا اظہار کیا۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے گھر کے کاموں سے فارغ ہوئی ہوں۔ تم بتاؤ، ناشتہ کیا؟ کہاں کیا؟ نانو کے لیے تو ماموں دلیا بنا گئے اور مجھے سوکھے سڑے ٹوسٹ کھانے پڑے۔ میں نے مظلومیت سے آہ بھری۔ خیر تم فکر نہ کرو، ابھی کچھ بناتی ہوں تمہارے لیے۔ بچیاں کہاں ہیں؟ وہ کچن میں چلی آئیں۔ میں ان کے پیچھے پیچھے چلا آیا اور مینا کی طبیعت کے بارے میں بتایا۔ وہ سن کر تشویش کا اظہار کرنے لگیں اور پھر اس کے کمرے میں چلی گئیں، اور واقعی ان کے ہاتھ میں جادو تھا، سب کچھ منٹوں میں ٹھیک ہوتا گیا۔ مینا نے خاموشی سے ان کے ہاتھ سے کھا لیا۔ کام والی نے ٹھیک صفائی کی۔ نانو اٹھ کر ان سے باتیں کرنے لگی۔ وہ انہیں خوب دعائیں دے رہی تھیں، جبکہ خالہ ان کے سارے سے سر جھکائے ہوئے بیٹھی تھیں۔ دوپہر کے بعد وہ چلی گئیں۔ ماموں میٹنگ اٹینڈ کر کے فوراً چلے آئے تھے۔ رات تک امن کا دور دورہ تھا، مگر رات کے کھانے پر مینا نے پھر سے شروع کر دی۔ میں نے جلدی سے خالہ کو فون ٹھڑکایا۔ مینا اسٹاپ ناؤ، تم کوئی بچی نہیں ہو، کہاں سے لاؤ تمہارے لیے ماما؟ وہ اس پر برس پڑے تھے۔ بشی سہم گئی مگر مینا زور سے چیخی، آئی ڈونٹ کیئر کہ آپ کہاں سے ماما لاتے ہیں، مجھے بس ماما چاہیے۔ اس کی بات پر ماموں کی تیوری چڑھ گئی۔ بس بہت سن لی تمہاری باتیں، آپ خاموشی سے کھانا کھا کر دوا پیو۔ اسی وقت نیلی خالہ اندر داخل ہوئی، پیچھے شان سے تھی۔ میں چپ نہیں رہوں گی، آپ نیلی خالہ کو میری ماما بنا لیں اگر آپ کو کہیں اور سے ماما نہیں مل رہی۔ اس کی بات پر سب سناٹے میں رہ گئے۔ میں نے شانزے کو دیکھا جو منہ کھولے مینا کو دیکھ رہی تھی۔ ماموں بس مینا کو گھوڑے جا رہے تھے۔ بشی خوفزدہ تھی جبکہ نیلی خالہ وہ تو بت بنی کھڑی تھی۔ نیکسٹ سین۔ اندر باہر ایک افراتفری مچی ہوئی تھی۔ میں گنگناتے ہوئے لانچ سے گزرا جب ماما کی آواز آئی، تم یوں ہی اندر باہر گھوم رہے ہو؟ جلدی سے جا کر تیار ہو، مہمان آنے ہی والے ہیں۔ وہ یہ کہہ کر گراب سے نانو کے کمرے میں گھس گئیں۔ میں آگے بڑھا۔ بھائی مجھے چوڑیاں پہنا دیں۔ مینا فریادی صورت بنائے آ کھڑی ہوئی۔ میں گہرا سانس لے کر اسے چوڑیاں چڑھانے لگا۔
بیٹا ذرا عارفین کو فون تو کرو، مہمان آنے والے ہیں، وہ لوگ کب تک آئیں گے؟ نانو نے کمرے سے نکل کر آرڈر دیا۔ میں فون اسٹینڈ کی طرف بڑھا۔ بس پہنچنے والے ہیں نانو، راستے میں ہیں۔ میں نے انہیں تسلی دی اور اپنے کمرے کی طرف لپکا۔ وقت کم تھا اور سبھی تیار ہو رہے تھے، ایک صرف میں ہی ادھر سے ادھر گھوم رہا تھا۔ آپ بھی حیران ہو رہے ہوں گے کہ یہ سب کیا ہے۔ تو جناب آج عارفین ماموں اور نیلی مامی کا ولیمہ ہے۔ جی ہاں، حیران مت ہوں۔ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ یہ سب کیسے ہوا، تو آئے میں آپ کو تفصیل سے بتاتا ہوں۔ مینا کی اتنی بڑی بات پر ماموں خالہ سے سخت شرمندہ ہو گئے تھے اور جواباً اسے کچھ سخت کہنے ہی والے تھے کہ خالہ نے انہیں روک لیا۔ آپ سب جائیں۔ ان کی بظاہر پرسکون آواز پر ہم سب باہر چلے گئے۔ پھر اسی رات نانو نے ماموں کو اپنے واسطے دیے کہ میری زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں، تم مان جاؤ اور شادی کر لو، اس گھر کو ایک عورت کی سخت ضرورت ہے۔ ماموں پہلے ہی الجھے ہوئے تھے، نانو کے کمزور لہجے پر مزید دل گرفتہ ہو گئے۔ ایسی باتیں مت کریں اماں، اللہ آپ کو لمبی زندگی دے، آپ ٹھیک ہو جائیں گی۔ یعنی کہ تم میری بات نہیں مانو گے؟ نانو کے مایوس لہجے پر وہ چپ رہ گئے، مگر جب نانو کا بی پی ایک دم سے بڑھا تو ان کے ہاتھ پاؤں پھول گئے۔ انہوں نے نانو سے وعدہ کر لیا کہ وہ جو کہیں گی وہ مانیں گے۔ ادھر نیلی خالہ نے وہ رات مینا کے ساتھ گزاری تھی۔ اس کے بعد وہ تب تک آتی رہیں جب تک ولی اور زرینہ نہ آ گئے، مگر ماموں ان کا سامنا کرنے سے کتراتے تھے۔ ماما کا فون آیا، وہ پاکستان آ چکی تھی اور مجھے گھر آنے کو کہہ رہی تھی۔ جس دن مجھے جانا تھا اس رات میں اپنے کمرے میں کھڑا پیکنگ کر رہا تھا جب وہ احمق فردوس کارڈز پکڑے چلا آیا۔ صاحب جی آپ تو جا رہے ہیں، میں ان کارڈوں کا کیا کروں جی؟ میں نے ایک نظر ان کارڈز پر ڈالی اور پھر سے دیکھا۔ یہ تم اپنے منگیتر کو دے دینا۔ اور میری بات پر وہ خوشی خوشی کارڈز اٹھائے باہر چلا گیا، مگر رات کو ہونے والی پیشی نے مجھے چکرا کر رکھ دیا۔ وہ احمق یہ کارڈز اٹھائے مزے سے جا رہا تھا جب ماموں سے اس کا سامنا ہوا۔ اس کے ہاتھ میں پکڑے کارڈز دیکھ کر وہ چونک گئے تھے۔ پھر کچھ تھوڑی سی تفتیش سے ہی اس نے سب کچھ اگل دیا۔ ادھر جس رات مینا نے سب کے سامنے نیلی خالہ سے شادی کی بات کی تھی، اسی رات نیلو خالہ نے نرمی اور شفقت سے اس سے ہمارا راز اگلوا لیا تھا۔ مینا ان کی محبت اور اپنی سادگی میں سب کچھ بتاتی چلی گئی، اور جب میں ان کی عدالت میں کھڑا تھا تو دونوں بہت گمبھیر تاثرات لیے مجھے دیکھ رہے تھے۔ اس سب کا کیا مقصد تھا؟ وہ ماموں، میں ذرا رکا، پھر اچانک کی جرات سے بولنا شروع ہو گیا۔ ماموں میرا مقصد ایسے دو انسانوں کو نارمل زندگی کی طرف لانا تھا جو بظاہر اپنے خول میں بند تھے اور اپنے پیاروں کو اذیت پہنچا رہے تھے، جو یہ سمجھتے تھے کہ وہ اپنی دنیا میں خوش و مگن ہیں، جو دنیا دکھاوے کو مطمئن نظر آتے تھے مگر در حقیقت وہ خود غرض اور بے حس تھے۔ میری بات پر دونوں نے حیرت سے مجھے دیکھا۔ میں ان کے تاثرات سے بے نیاز بولتا رہا۔ جی ہاں، آپ دونوں بے حس ہیں جنہیں اپنے پیاروں کی پرواہ نہیں، جو آپ کی ادھوری، تنہا اور نامکمل زندگی دیکھ کر دکھی ہیں۔ آپ دونوں خود غرضی اور خود فریبی کی کھول میں بند ہی سمجھتے ہیں کہ آپ کا فیصلہ ہی درست ہے اور آپ اپنی اکیلی دنیا میں خوش ہیں، مگر نہیں، آپ دونوں ہی غلط ہیں۔ میری جذباتی آواز کا گلا ماموں نے گھونٹا۔ تو جناب جو کچھ آپ کرتے پھر رہے تھے وہ درست تھا؟ وہ طنزیہ لہجے میں پوچھ رہے تھے۔ اب تو غیر جذباتی بندوں کے جذبات ابھارنے کے لیے یہ سب کرنا تو مجبوری تھی۔ میں ڈھٹائی سے بولا، تمہارے خیال میں ان حربوں سے تم ہمارے جذبات میں ہلچل مچا رہے تھے؟ یقیناً، بلکہ مچھی بھی تھی۔ کیوں نیلی خالہ، آپ تجسس میں مبتلا نہیں ہو گئی تھی؟ میں نے ایک دم ان سے پوچھا تو وہ گڑبڑا گئی۔ میں تو… تم انہیں چھوڑو، مجھے بتاؤ، ان خرافات سے تمہیں کیا حاصل ہوا؟ ماموں نے انہیں خاموش کروا کر مجھے گھورا۔ یہ ناانصافی ہے، میرے ساتھ شان سے بھی اس گیم میں شامل تھی، اس سے بھی جواب دہی کریں۔ میں نے احتجاج کیا۔ اسے تو میں گھر جا کر اچھی طرح سمجھ لوں گی، خالہ نے سنگین لہجے میں کہا۔ میں دل ہی دل میں خوش ہو گیا۔ اب کیا کہتے ہو؟ ماموں کا سوال ہنوس تھا۔ چند لمحوں کی خاموشی کے بعد میں نے مضبوط لہجے میں کہا، اگر آپ دونوں کو برا لگا ہے تو آئی ایم سوری، مگر مجھے اس پر کوئی گلٹ نہیں، کیونکہ میرا مقصد نیک اور نیت صاف تھی۔ یہ سب میں نے خلوص دل سے کیا تھا، نانو، شان سے اور مینا وشی کے لیے۔ میری بات پر ماموں مجھے گہری نظروں سے دیکھتے رہے۔ نیلی خالہ کسی سوچ میں غرق تھی۔ کتنے لمحوں کی خاموشی کے بعد وہ بولے تو یہ، اوکے جاؤ تم، اور میں نکل گیا۔ پھر سب کو اداس چھوڑ کر اور خود بوجھل دل لیے کراچی آ گیا۔ یہاں آنے کے بعد دن بہت پھیکے پھیکے گزر رہے تھے کہ اچانک نانو کے فون نے دھماکہ کر دیا۔ ماموں نے شادی کے لیے رضامندی دے دی، اور پھر سب کچھ ہوتا چلا گیا۔ ماما کا بس نہ چل رہا تھا کہ اڑ کر پہنچ جائیں۔ جہانگیر بھائی کا فون آیا کہ وہ جلد آنے والے ہیں، شادی ان کے آنے پر کی جائے۔ وہاں سے شان سے کہ ممی پاپا ود فیملی آ رہے تھے۔ شادی کی رسومات پر میرا ماموں سے اچھا خاصا جھگڑا ہوا۔
वो मेहंदी की रस्म के ख़िलाफ़ थे, बकौल इनके कि अब इस उम्र में वो ये रस्म करते अच्छे थोड़ी लगेंगे। वहाँ से शांसी की खाला से बहस हुई, जो ख़ुद भी इस रस्म के हक़ में ना थी। फ़ैसला ये हुआ कि रस्म नहीं होगी। कल मामू की बारात थी और आज इनका वलीमा, और अब वो अपनी ज़ोजा मोहतरमा नीलोफ़र को पार्लर से लेने गए थे। और जल्दी जल्दी तैयार होते हुए मैं सोच रहा था कि लगे हाथों मैं भी मंगनी करवा लूँ। ब्लैक 3 पीस फ्रेंच कॉलर के सूट में मैं बहुत हैंडसम लग रहा हूँ, माशाअल्लाह। अब्बास, जल्दी से आरफीन को फ़ोन करो, कहाँ रह गए हैं ये लोग? मामा दरवाजे से सर अंदर घुसाए बोली, फिर इसी उजलत में चली गई। अब मैं सोच रहा हूँ कि कैसी माँ है मेरी, जो अपने इतने खूबरू बेटे पर कोई दम फूंक ही नहीं मार कर गई हो ना। नेक्स्ट सीन। तकरीब अपने उरूज पर थी। नीली मामी मामू के साथ बैठी शानदार लग रही थी। बच्चियाँ इनके इर्द गिर्द मंडला रही थी, जबकि शान से सी ग्रीन लॉन्ग शर्ट और गोल्डन कलर के बेल बूटम में काम से भरा दुपट्टा संभाले इधर से उधर चकराती फिर रही थी। मेरी नज़रें उसी पर थीं जब अचानक बच्चों से बेजार फौजिया भाभी ने छोटा बाबर मेरी गोद में लापट खा। ज़रा इसे संभालो, कुछ करने ही नहीं दे रहा मुझे। मैं इस अफ्तार पर बौखला गया। मुझे कुछ कहने का मौका दिए बगैर वो स्टेज की जानिब बढ़ गई। पीछे एरे करता बाबर मेरे पास रह गया। भाभी, मैंने दुहाई दी मगर कोई सुनवाई ना हुई। सबर यार, मुझे भी तो देखो। जहांगीर भाई ने पीछे से मेरे कंधे पर हाथ रखकर तसल्ली दी। खैर, अपनी तो बात ही मत करें, यह आपका अपना ही कारनामा है। मैंने जलकर बच्चों की तरफ इशारा किया। उन्होंने फलक शगाफ की हक्का लगाया। तो तुम भी ऐसे कारनामे कर दो, तुम पर कोई पाबंदी थोड़ी है। कैसे कर दूँ? मेरी कारनामा करने वाली मुझे दिखाई ही नहीं दे रही। मैंने मुतलाशी नज़रों से शांसे को खोजा। भाई समझकर मुस्कुरा दिए। अरे शांसी, इधर तो आना ज़रा। भाई ने दूर खड़ी शांसे को बुलाया। वो चली आई। जी भाई। भाई, तुम दोनों कब कारनामे करने वाले हो? क्योंकि अब्बास को तो बहुत ही जल्दी है। इनके शरारती लहजे पर वो खाक न समझी। कैसे कारनामे भाई? इससे पहले कि भाई मज़ीद गुलफशानी करते मैं चीख पड़ा। वो हंसते हुए चले गए। शांसे ने हैरत से मुझे देखा। जहांगीर भाई क्या कह रहे थे? जो भी कह रहे थे तुम्हारे समझने का नहीं है। तुम ये बताओ कि अब भी तुम्हारी पसंद वही है, टॉम क्रूज़ वगैरह? कहने पर वो बड़े फ़ख्र से मुस्कुराई। बिल्कुल। तो फिर मेरा क्या बनेगा? मेरी पसंद तो यूनुस मसीह की ज़ोजा है, जो तुमसे हू बहू मिलती है। मेरी बात पर इसका मूड बिगड़ गया। हाँ तो कर लो उससे शादी, मैंने रोका थोड़ी है। इसका मतलब है तुम राज़ी हो? मतलब? वो त्यूरी चढ़ाए बोली। मतलब ये कि उसकी सूरत तुमसे मिलती है और वो तो शादीशुदा है। अब सिर्फ तुम ही बचती हो और तुम्हें कोई एतराज़ भी नहीं। अब्बास, तुम बहुत ही कमीने हो। मेरी बात पर वो खफा खफा नज़र आने लगी। जैसा भी हूँ, अब तो तुम्हारा हूँ। मैंने खबासत से इसे आँख मारी। वो अचानक ही मुझे मारने को लपकी, मगर इर्द गिर्द लोगों का ख्याल आते ही रुक गई। मैं इसकी बेबसी पर खुलकर हंसने लगा था, मगर अचानक ही बाबर की रोने की आवाज़ सुनकर मैं इस पर झुका। कुछ देर इसे तो पकड़ो यार, भाभी भी मुझे क्या काम सौंप गई हैं। मेरे इल्तिजा पर वो मज़े से बोली। तुम ही संभालो, अच्छा है अभी से प्रैक्टिस हो जाएगी। बात करने के बाद इसे एहसास हुआ था कि वो क्या कह गई है। मेरी मालिक है इस मुस्कुराहट में इसकी झिनपी झिनपी हंसी भी शामिल हो गई थी, जबकि नन्हा बाबर सब बातों से बेखबर हलक फाड़ रहा था। आज की रात वाकई रंगों में डूबी रात थी, जो मेरी ज़िंदगी को खुशी का रंग दे गई थी। खत्म शुद।